3 माह में बरतानवी मसाजिद पर 27 हमले हो चुके हैं। आग लगाने की कोशिश, प्रोजेक्टाइल हमले और मुतअद्दिद ग्राफिटी नफरत अंगेज निशानात और मसाजिद की जायदाद पर झंडे लगाने की दफात शामिल हैं। 40% से ज्यादा वाकयात में कौमी झंडे और मुतासिबाना नारे शामिल थे, जबकि 11% में ग्राफिटी या नफरत अंगेज निशानात शामिल हैं। तमाम रिकॉर्ड शुदा हमलों में से 1/4 से ज्यादा को पुरतशद्दुद करार दिया गया है। बरतानवी मसाजिद पर हमलों में राइज द कलर मुहिम और यूनाइट द किंगडम शामिल हैं। बरतानिया इन दिनों एक खामोश मगर खतरनाक मजहबी बहरान की जद में है। वो जगह जहां अल्लाह की इबादत की जाती है आज खौफ की अलामत बन गई है। एक मस्जिद जिसे सदियों पहले इल्म तहजीब के लिए कायम किया गया था, अब नफरत अंगेज झंडों, ग्राफिटी और मुसलसल हमलों की जद में है। वो मकाम जहां मुसलमान अपने रब से मिलने आते हैं, दिलों के लिए सुकून तलाश करते हैं और कम्युनिटी के रिश्ते को मजबूत करते हैं, आज डर के साए में डूबा हुआ है। हर टूटा शीशा, जलते दरवाजे और हर खौफजदा नजर ये सवाल कर रहे हैं, क्या हमारी इबादत, हमारी शनाख्त, हमारी मौजूदगी इस जमीन पर महफूज नहीं? और ये सिर्फ चंद हमले नहीं, ये एक पैगाम है, तुम यहाँ हो मगर तुम पर नजर रखी जा रही है। बरतानिया के मुसलमानों के दिलों में अजनबीपन और खौफ की एक नई लहर दौड़ चुकी है। वो नस्ल जो यहाँ पैदा हुई, यहीं परवान चढ़ी, आज खुद को फिर से अजनबी महसूस कर रही है। और फिर भी ये कम्युनिटी हार नहीं मानती। वो अपने मसाजिद, अपने तालीम और अपने बच्चों और मजहबी शनाख्त के लिए खड़ी है। एक ऐसे दौर में जहाँ हर नमाज, हर अजान, हर ईमान की धड़कन चैलेंज का सामना कर रही है। मुसलमान किसी मुल्क और किसी भी खित्ते में हो, नमाज बाजमात अदा करना और उसका एहतमाम करना उनका दीनी फरीज़ा है, और इसके लिए मस्जिद तामीर करना उनकी समाजी वहदत की अलामत और उनकी तहजीबी तशख़्ख़ुस का हवाला है। दूसरे ममालिक की तरह मुसलमानों ने जब बरतानिया में कदम रखा तो उनको नमाज बाजमात एहतमाम के लिए मस्जिद की ज़रूरत पेश आई। चूँकि वो रोज़गार की तलाश पे यहाँ आए थे, यहाँ के बाशिंदे नहीं थे, इसलिए उनके पास ना तो ज़मीन थी और ना ही इतने माली वसाइल थे कि वो मस्जिद तामीर कर सकें। इसके लिए ज़रूरत थी कि उनको मकामी या बैरूनी इमदाद हासिल हो। मशरक़ी यूरोप के मुकाबले में मगरबी यूरोप, बिलखुसूस बरतानिया में मस्जिद की तामीर बहुत बाद में शुरू हुई, और जो पहली मस्जिद तामीर हुई, शायद आप यकीन न करें, लेकिन इंग्लैंड की पहली बाकायदा मस्जिद किसी मुसलमान ने नहीं, जी हाँ, बल्कि बरतानिया की अव्वलीन मस्जिद एक यहूदी नयाद लिसानियत के माहिर प्रोफेसर ने तामीर कराई। ये कहानी सिर्फ एक मस्जिद की तामीर नहीं, बल्कि तहजीबों के मिलाप, मजहबी रवादारी और इस मुल्क के इस्लाम की इब्तदाई पहचान की वो दास्तान है जिसे जानकर हैरत भी होती है और फख्र भी। सिरे काउंटी के पुरसुकून इलाके वोकिंग में वाक़े शाहजहां मस्जिद 1889 में तामीर की गई। इस मस्जिद की तामीर में मकामी मुसलमानों के साथ साथ रियासत भोपाल के हुक्मरान बेगम शाहजहां ने माली मुआवनत फराहम की, और उन्हीं के नाम पर इस मस्जिद को शाहजहां का नाम दिया गया। शाहजहां मस्जिद के साथ ही बरतानिया का पहला मुसलमान कब्रिस्तान भी कायम हुआ, जहां दूसरे जंग अजीम में शहीद होने वाले मुसलमानों को दफन किया गया, जिन्हें बाद में ब्रूसवुड कब्रिस्तान में मुंतकिल कर दिया गया। ये मस्जिद जल्द ही पूरे बरतानिया के मुसलमानों का मरकज बन गई। मुख्तलिफ शहरों से लोग यहाँ नमाज अदा करने आते थे। तारीखी हैसियत की वजह से आज तक मस्जिद की असल साख में कोई तब्दीली वाक़या नहीं हुई, और इसीलिए इसकी पुरानी इमारत में सिर्फ 70 नमाजियों की गुंजाइश मौजूद है। मस्जिद के साथ एक वसी लाइब्रेरी भी 1889 में कायम की गई, जिसे बरसगीर की मारूफ शख्सियत सर सलार बहादुर यार जंग के नाम से मंसूब किया गया। ये लाइब्रेरी मस्जिद से भी ज्यादा रकबे पर फैली हुई है और आज भी तहकीकी कामों के लिए अहम मकाम का दर्जा रखती है। बरतानवी रवायती मुआशरे में चर्च तहजीबी मरकजियत की अलामत है। जब चर्च की वीरानी और मस्जिदों की आबादकारी के मंजर सामने आता है तो मकामी बाशिंदों में खौफ और इनाद का पैदा होना कोई अचंभे की बात नहीं। ये एक ऐसी सूरत हाल की निशानदेही है जिसमें मुस्तकबिल में समाजी, तहजीबी और सियासी तब्दीली के आसार भी पिन्हा है। नाजरीन, अभी हाल ही में ऑक्सफोर्ड सेंटर फॉर इस्लामिक स्टडीज का नया कैंपस बना है और इसके फ्रंट पर गुम्बद और मीनार वाली एक खूबसूरत मस्जिद तामीर की गई है। इस मस्जिद की तामीर के वक्त मुकामी बाशिंदों ने मुकदमा दायर किया कि मस्जिद का मीनार चर्च के किले से ऊंचा होगा और ये ऑक्सफोर्ड की रवायती मसीही सकाफत के खिलाफ होगा, मगर वो इसमें नाकाम रहे और मस्जिद की तामीर मुकम्मल हो गई। एक ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता 10 सालों में बरतानिया में तकरीबन 3500 गिरजाघर बंद हुए हैं। इनमें से कुछ गिरजाघर मुख्तलिफ मकासद के लिए इस्तेमाल हुए, मसलन रिहाइश, नाइट क्लब, पब और मस्जिद के तौर पर भी इस्तेमाल किए गए। याद रहे कि बरतानवी कानून के मुताबिक मस्जिदें रजिस्टर्ड खैराती इदारों में शुमार होती हैं, जो अहल खैर अफराद और इदारों के ताउन से तामीर होती हैं। मसाजिद की तामीर के सिलसिले में ब्रिटिश हुकूमत मुतासिब नहीं है। हर इमारत की तरह मस्जिद की तामीर के लिए भी
قانونی ضابطوں کو پورا کرنا پڑتا ہے۔ اس میں زمین کا رقبہ، نقشہ، طرز تعمیر اور بلندی سب کچھ کے ضابطے شامل ہیں۔ البتہ مقامی عیسائی باشندوں کو نئی مسجد کی تعمیر پر اعتراض ہوتا ہے، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح برطانیہ کا عیسائی تہذیبی ماحول تبدیل ہو کر رہ جائے گا۔ انہی مساجد میں سے ایک مسجد عمر ہے جو قلب چرچ لیسٹر سے متصل چوراہے پر واقع ہے۔ دوسری طرف مسجد کی تعمیر و ترقی کی مخالفت زیادہ ہونے لگی ہے، چنانچہ اسلامی طرز تعمیر، گنبد اور مینار کے ساتھ نئی مسجد تعمیر کرنا ایک مشکل مسئلہ ہے، مگر کسی عمارت کو خرید کر مسجد بنا لینا آسان ہے۔ اب حکومت نے چرچ کو بیچنے پر پابندی لگا دی ہے۔ ناظرین، گزشتہ چند مہینوں میں برطانیہ کی فضاؤں میں ایک عجیب خوف اتر آیا ہے، وہ خوف جو صرف خبروں میں نہیں رہتا بلکہ رات کے وقت مساجد کے دروازے پر جلے ہوئے نشانوں سے پھوٹتا ہے۔ وہ خوف جو صبح فجر کے وقت نمازیوں کی نگاہوں میں دکھائی دیتا ہے۔ وہ خوف جو مساجد کے باہری حصوں پر بنے گرافٹی میں چیخ چیخ کر کہتا ہے کہ اب تم یہاں محفوظ نہیں ہو۔ یہ صرف حملے نہیں، یہ دھمکیاں نہیں، یہ ایک پیغام ہے جو برطانیہ بھر میں مسلمانوں کو دیا جا رہا ہے۔ تم یہاں ہو مگر تمہارے وجود کو آج پھر چیلنج کیا جا رہا ہے۔ برٹش مسلم ٹرسٹ کی رپورٹ کے مطابق صرف 3 مہینوں میں ملک بھر کی 25 مساجد پر 27 حملے کیے گئے۔ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ عبادت کی جگہ کو یوں مسلسل نشانہ بنایا جائے گا۔ وہ جگہ جہاں لوگ اپنے رب سے ملنے آتے ہیں، اپنے دلوں کو صاف کرنے آتے ہیں، اپنے دکھ درد لے کر بیٹھتے ہیں، وہ جگہ اب خوف کی علامت بن رہی ہے۔ کوئی ایک بار حملہ کرتا تو شاید اسے کسی بے قابو فرد کا عمل کہا جا سکتا تھا، مگر جب ایک ہی مسجد کو بار بار نشانہ بنایا جائے تو یہ سیدھا سیدھا اعلان ہے کہ ہمیں تمہاری عبادت، تمہارا مذہب اور تمہاری شناخت سے مسئلہ ہے۔ ان حملوں میں صرف شیشے نہیں ٹوٹے، صرف دیواریں نہیں جلی، لوگوں کے دل ٹوٹے ہیں، لوگوں کی رگوں میں بہتا اعتماد جل کر راکھ ہوا ہے۔ کئی مساجد پر قومی جھنڈے، عیسائی علامات اور ایسے نعرے چھوڑے گئے ہیں جن کا مقصد صرف ایک تھا، یہ دکھانا کہ تمہاری زمین تمہاری نہیں، تم اس ملک میں اجنبی ہو، اور تمہاری عبادت گاہوں پر وہ لوگ اپنی نشانیاں چھوڑ رہے ہیں جو چاہتے ہیں کہ تم ہر روز یہ یاد رکھو کہ تم کس کے رحم و کرم پر ہو۔ یہ حملہ اپنے پیچھے ایک سوال چھوڑ جاتا ہے، آخر کب تک؟ اگست میں حملوں میں اچانک اضافہ ہوا، ایک ماہ میں 7 حملے، سپتمبر آیا تو حملے 9 ہو گئے، اکتوبر آیا تو حملے پھر 9۔ یہ اضافہ کوئی حادثہ نہیں تھا، یہ کوئی بے ترتیب عمل نہیں تھا، یہ ایک منظم مہم کی مانند بڑھتا ہوا سلسلہ تھا جو مساجد کو بتا رہا تھا کہ تمہیں خاموش نہیں چھوڑا جائے گا۔ BMT نے واضح کیا ہے کہ یہ حملے صرف توڑ پھوڑ تک محدود نہیں رہے بلکہ ان کی شدت بڑھتی گئی ہے۔ کہیں آگ لگانے کی کوشش ہوئی، کہیں پروجیکٹائل پھینکے گئے، کہیں رات کے اندھیرے میں دروازوں کے سامنے نفرت بھری علامتیں لگا دی گئی۔ ان کارروائیوں میں ایک شفاف پیغام چھپا ہوا تھا کہ تمہاری عبادت گاہیں بھی اب محفوظ نہیں رہیں، اور تم نے اگر آواز بلند کی تو تمہیں مزید خوف دیا جائے گا۔ یہ حملے ایسے وقت میں بڑے ہیں جب ملک میں رائز دی کلر اور یونائٹ دی کنگڈم جیسے قوم پرستانہ نعرے لگ رہے ہیں۔ یہ نعرے بظاہر اتحاد کی بات کرتے تھے، مگر اب ان کی گونج میں کچھ اور چھپا تھا، ایک ایسا اتحاد جس میں مسلمان شامل نہیں تھے، ایک ایسی ملکیت جس میں مساجد کی جگہ نہیں تھی۔ BMT نے درست نشاندہی کی کہ ان مہمات نے قومی جھنڈے کو بھی ایک دھمکی کی علامت بنا دیا ہے۔ جھنڈا جو کبھی اتحاد کی علامت ہوتا تھا، آج کئی مسلمانوں کے لیے خوف کی نشانی بن گیا ہے، کیونکہ وہ اسے اپنی مساجد کی دیواروں پر کسی نفرت بھرے پیغام کے ساتھ لٹکا دیکھتے ہیں۔ یہ ایک ایسے وقت میں ہو رہا ہے جب دنیا سمجھتی ہے کہ مغربی معاشرے مذہبی آزادی کے بلند دعوے کرتے ہیں، لیکن مساجد پر لگنے والے نفرت انگیز جھنڈے اس بات کا ثبوت ہیں کہ آزادی کا وعدہ ہر کسی کے لیے یکساں نہیں ہوتا۔ کچھ لوگ آزادی چاہتے ہیں مگر دوسروں سے چھین کر، کچھ لوگ امن چاہتے ہیں مگر دوسروں کے خوف کی قیمت پر، کچھ لوگ جھنڈے لہراتے ہیں مگر اس نیت سے کہ انہیں دیکھ کر کوئی اور اپنے دروازے بند کر لے۔ یہ وہ وقت ہے جب مسلمان کمیونٹی کو اکیلا نہیں چھوڑا جانا چاہیے۔ یہ صرف مسلمان کا مسئلہ نہیں، یہ برطانوی معاشرے کی ضمیر کا امتحان ہے۔ اگر عبادت گاہیں محفوظ نہیں، اگر مذہبی شناخت کو نشانہ بنایا جائے، اگر نفرت کو قوم پرستی کا نام دیا جائے، تو پھر معاشرے میں باقی کیا رہ جاتا ہے؟ برٹش مسلم ٹرسٹ نے صاف کہا ہے کہ اب صرف ڈیٹا اکٹھا کرنے سے کچھ نہیں ہوگا، عمل کرنا ہوگا، کھل کر کرنا ہوگا اور فوری کرنا ہوگا، ورنہ یہ جھنڈے، یہ گرافٹی، یہ آگ، یہ پتھر صرف دیواریں نہیں توڑیں گے، یہ دل بھی توڑیں گے، ایک نسل کا اعتماد بھی توڑ دیں گے، اور اس کا بوجھ کوئی ریاست، کوئی قانون، کوئی ادارہ آسانی سے اٹھا نہیں سکے گا۔